आपका सहारा बनूंगी। मैं अपने भाई के साथ बाहर जाया करता था, मगर कभी हवा में भाई पर शक करना शुरू कर दिया। लड़कियां पूछती किसके साथ आई हो। एक दो बार हमारे घर चक्कर में भी देखा, पर तब भी पूछताछ हुई। भाई को जब मालूम हुआ तो मेरे साथ कालीन लगाना छोड़ दिया और मैं अकेली ही कालीन जाने और आने लगी। चंद दिन गुजर गए, फिर एक दिन मुझे ये एहसास हुआ कि एक शख्स मेरा ताक़ुब करता है। अच्छा खासा स्मार्ट था। मैं बहुत परेशान हुई कि इससे पूछूं ये कौन है और क्या चाहता है, लेकिन हिम्मत नहीं हुई। मेरी खामोशी से फ़ायदा उठाकर वो मेरे कॉलेज तक आने लगा। करीब से गुजरते हुए वो मुझे पूछने लगा, आप बेटा कब आएंगे? आखिर मैंने गुस्सा आकर उसकी बात सुन ली। फिर नाराज़ होना वो दिल नहीं चाहता था। मैं भी कुछ बोलने नहीं लगी। एक दिन बाहर घूमने निकले थे, बारिश से हाथ में मोजा मसला था, तेज़ बारिश हो रही थी। घर में इस कदर भीड़ था कि बारिश में पैदल ना चला जाता। एक दोस्त मिल गया, हंसते हुए चल दिया हम आगे। सड़क किनारे खड़ी कभी कभी लड़कियां सोच रही थी इस सड़क कैसे निकलें। पीछे से एक आवाज़ आई, तब हमारे मोबाइल फ़ोन में रिकॉर्डिंग हो रही थी। चलिए आपको दिखाता हूँ क्या है। मैंने मुड़कर देखा, वही लड़का था। उफ़ मेरे अल्लाह! मैं इसको देखकर किस कदर घबरा गई थी। बारिश में भीगा हुआ वो इतना अच्छा लग रहा था। इसके लहजे में मिन्नत थी। न जाने मेरे कदम थक गया तो मैं इसके पीछे चल पड़ी और इसकी गाड़ी में जा बैठी। इसने अपना नाम नाज़र बताया और शराफ़त से मुझे मुखातिब किया कि मैं कहाँ रहती हूँ, घर में कौन है, इस तरह से ताल्लुक़ रखती हूँ वगैरह वगैरह। मुझ पर इसने अपनी बातों से अच्छा तासुर छोड़ा। इसके बाद जब मैं अपने घर के सामने उतरने लगी तो इसने मुझसे मुलाकात का वादा भी ले लिया। अब हमारी कभी-कभी मुलाकात और अक्सर ख़त कताबत होने लगी। घर वालों से छुपकर मैं इससे मिलती रही, वो मेरे दिल में बस गया। इसकी मोहब्बत में मैं ऐसी खोई कि ना घर का होश रहा और ना पढ़ाई की जानिब ध्यान रहा। अब तो मैं घर वालों से ज़्यादा बात भी ना करती थी। वो परेशान थे कि मुझे न जाने क्या हो गया है, क्योंकि घर भी अक्सर देर से जाती थी। अम्मी पूछती तो कह देती सहेली के घर चली गई थी। जर्नल मुकम्मल करना था, प्रैक्टिकल के नोट समझ में नहीं आ रहे थे। यूं ही मैं बहाने बहाने से घंटों इसके साथ बाहर घूमती थी। वो जहां ले जाता मैं चली जाती थी। इसने मुझसे बड़े वादे किए। वो मुझसे कहता, नौशीन अगर तुमने मुझसे शादी ना की तो मैं मर जाऊंगा, और मैं शर्मा कर रह जाती थी। इसकी बातों और वादों ने मुझे इस पर यकीन करने पर मजबूर कर दिया। मैं जज्बात में इतनी अंधी हो चली कि अपने आप को भी भूल गई थी कि मैं कौन हूँ और किस घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। एक दिन वो मुझसे कहने लगा, नौशीन क्या तुमको मुझ पर एतबार है? मैंने जवाब दिया, अगर ना होता तो मैं तुमसे मोहब्बत क्यों करती। मेरे इस जुमले पर वो हंसा और कहा, अच्छा आज आजमाता हूँ। फिर बोला, तुम आज रात मुझे फ़लाँ फ़लाँ मकान में मिलना। मैंने वादा कर लिया, मगर सोचती रही कि घर वालों से क्या कहूँगी। घर पहुँची तो कुछ न खाया और न पिया। अम्मी पूछने लगीं तो मैंने कह दिया कि मेरे सर में दर्द है। फिर शाम को उठी, मुँह हाथ धोया और तैयार हो गई। अम्मी ने वजह पूछी तो बहाना कर दिया कि सहेली की सालगिरह है। सालगिरह का सुनकर मेरी छोटी बहन पीछे लग गई और कहने लगी, आप तो रोज़ जाती हैं, आज हम भी चलेंगे। बड़ी मुश्किलों से इसको मनाया, हुदा हुदा करके वो मानी। अम्मी परेशान थी क्योंकि बादल छाए हुए थे और तेज़ हवा चल रही थी। वो अब्बू से भी डरती थी। मैं तो अपने महबूब के ख्यालों में गुम थी। माँ की मुझे परवाह कब थी। अब्बू से डर ज़रूर था, मगर मैं इनके आने से पहले ही घर से निकल आई। जब मैं नाज़र के घर पहुंची तो वहाँ अजीब मंजर था। नाज़र के अलावा इसके दोस्त भी बैठे हुए थे। मैं खामोशी से एक तरफ बैठ गई। मैंने इन लोगों की बातों की तरफ कोई तवज्जो न दी। नाज़र समझ गया कि मुझको इसके दोस्तों के सामने आकर बैठना गवारा गुजरा है। इसने इन्हें थोड़ी देर बाद रुखसत कर दिया, मगर मुझ पर घर से आने का खौफ ताड़ी था। मैंने जाना चाहा तो नाज़र खफा हो गया और चिल्लाने लगा कि मैंने तुमको जाने के लिए नहीं बुलाया था। इस वक्त मुझे एहसास हुआ कि मैंने यहाँ आकर कितनी बड़ी गलती की है। मेरी माँ की बोली बाली सूरत मेरी नज़रों में घूम गई। बाप का कहर आलूद चेहरा नज़र आया और मैं रो दी। नाज़र मेरे रोने पर नरम पड़ गया। कहने लगा, 2 घंटे तो बैठो, मैं अभी तुमको खुद छोड़ आता हूँ। फिर इसने शादी की बातें छेड़ दी और कहने लगा, शादी के दिन का इंतज़ार कैसा, जो मोहब्बत करते हैं इनकी शादी तो आसमान पर ही हो जाती है। वो जिस वक्त भी मोहब्बत से मिलें वो इनकी शादी का वक्त ही होता है। मैं समझ रही थी कि इसका मतलब क्या है, वो क्या चाहता है, लेकिन अब मैं बंद पिंजरे में एक बेहिस चिड़िया की मानंद थी। जब तक वो दरवाज़ा ना खोले मैं किस तरह आज़ाद हो सकती थी। अब ज़्यादा कुछ लिखना बेसूद है। इसने मुझे इस वक्त आज़ाद किया जब मैं मोहब्बत के नाम पर लुट चुकी। रोती हुई मैं घर पहुंची। मेरी हालत बुरी थी।
قدم لڑکھڑا رہے تھے۔ رات کے 11 بج چکے تھے۔ گھر کے تصور سے دل گھبرا رہا تھا۔ گھر پہنچی تو بپھڑے ہوئے شیر کی طرح ابا جان کو دروازے کے آگے ٹہلتے ہوئے پایا۔ ان کا چہرہ ایسا تھا کہ دیکھ کر میری تو جان ہی نکل گئی۔ جوں ہی میں نے دروازے کی دہلیز پر قدم رکھا، باپ نے مجھے روک لیا اور گرج کر پوچھا، سچ سچ بتا کہاں گئی تھی، ورنہ جان سے مار دوں گا۔ خوف سے میری ہچکی بند گئی، مگر باپ کے تیور ایسے تھے کہ واقعی اگر میں جھوٹ بولتی تو وہ مجھ کو جان سے مار ڈالتے۔ میں نے ڈرتے ڈرتے ناظر کا نام لے دیا اور اس کے گھر گئی تھی۔ باپ اسی وقت مجھے ساتھ لیا اور ناظر کے گھر لے آئے۔ انہوں نے مجھے اس کے حوالے کر کے کہا، لڑکی کو رکھو، یہ اب میرے لیے مر چکی ہے۔ صبح نکاح کا انتظام کر لینا، میں آ کر باپ کا فرض ادا کر دوں گا۔ ناظر کو ایسی توقع ہرگز نہیں تھی۔ میں خود حیران تھی کہ مارنے پیٹنے یا ناظر کو بلا کر بات کرنے کے بجائے میرے باپ نے کیا حرکت کی کہ مجھ کو اس کے حوالے کر دیا۔ ناظر نے مجھے چپ کرایا، سمجھایا کہ فکر نہ کرو، یہ اچھا ہوا، اور نہ تمہارا باپ آسانی سے تمہارا رشتہ دینے والا تھا۔ سب کچھ خود بخود ہو گیا، اب تم رات آرام سے رہو۔ صبح 4 دوستوں کو بلاتا ہوں، قاضی کا بندوبست کرتا ہوں، تمہارا باپ نکاح کے وقت آ کر رسم پوری کر دے گا تو تم باقاعدہ میری بیوی بن جاؤ گی۔ لیکن ہمیں نکاح یہاں کے بجائے کسی دوست کے گھر میں کرنا ہوگا، کیونکہ کل میرے گھر والے بھی آ جائیں گے اور میرے والدین تو شاید ہرگز اس پر راضی نہ ہوں، کیونکہ میری منگنی میری چچا کی بیٹی سے ہو چکی ہے۔ تم فکر نہ کرو، میں یہ منگنی توڑ دوں گا۔ صبح سویرے ناظر مجھے اپنے دوست کے مکان پر لے گیا جو خالی تھا۔ شام تک میں نکاح کی رسم اور والد صاحب کے آنے کا انتظار کرتی رہی، مگر کوئی نہ آیا۔ رات کو ناظر لوٹا اور بولا، تمہارے والد نے آنے سے انکار کر دیا ہے، ان کا کہنا ہے کہ نکاح میرے گھر پر ہو اور اس میں میرے گھر والے بھی شریک ہوں، لیکن یہ ممکن نہ تھا۔ میں نے 2 دن کی مہلت لی کہ چلو پشاور چل کر والدین کو منا لیتے ہیں۔ اسی رات کی گاڑی سے ہم چل دیے۔ مجھے خبر نہ تھی کہ ناظر کے کیا ارادے ہیں۔ کسی اجنبی شہر میں اس نے مجھے ایک بوڑھی عورت کے گھر ٹھہرا دیا جس کو اس نے اپنے رشتہ دار بنایا تھا۔ یہاں میں 2 سال رہی۔ جب ناظر سے کہتی ابا جان نہیں آئے اور نکاح کا کیا ہوا تو وہ ٹال جاتا، کہتا تمہیں اس سے کیا، اب تم میرے پاس ہو اور میری بیوی ہو، سمجھو نکاح ہو چکا ہے۔ 2 سال میں میرے 2 بچے بھی ہو گئے۔ میں نے بھی حالات سے سمجھوتا کر لیا۔ باپ نے میری بھول کی مجھے بڑی سزا دی، مگر ناظر میرا محبوب تھا جو مجھے مل گیا تھا۔ اس نے مجھے کوئی تکلیف بھی نہ دی تھی اور 2 بچوں میں ہر دکھ بھول کر جوں تو زندگی گزار رہی تھی۔ اب نکاح ہوا تھا یا نہیں، اس سے مجھے حاصل ہی کیا تھا؟ جو زندگی مجھے نصیب میں ملی تھی، مل ہی گئی تھی۔ ایک روز اچانک ناظر آیا اور اس نے مجھے بتایا کہ اسے بیرون ملک ملازمت مل گئی ہے، لہٰذا وہ کینیڈا جا رہا ہے۔ وہاں کی شہریت ملتے ہی میں بہت جلد تمہیں بلوا لوں گا۔ فکر نہ کرنا، بڑی مشکل سے یہ اتنا اچھا موقع ملا ہے، ہمارا مستقبل سنور جائے گا۔ اور وہ مجھے روتا چھوڑ کر کینیڈا چلا گیا۔ اس کو گئے ہوئے 6 سال ہو چکے ہیں۔ سوچتی ہوں مر جاؤں، مگر بچوں کا خیال آ جاتا ہے۔ لوگوں کی لانتیں مجھے چین نہیں لینے دیتی۔ بڑی مشکل سے ایک اسپتال میں بحیثیت آیا نوکری ملی ہے۔ ناظر نے بھی پھر پلٹ کر خبر نہ لی۔ اس باپ کے در پر جانے کا حوصلہ نہ ہوا جس نے ہاتھ پکڑ کر گھر سے گھڑے سے نکال کر غیر کے حوالے کر دیا تھا۔ اتنا پتہ چلا کہ ناظر نے کینیڈا میں شہریت لینے کے لیے کسی کینیڈین لڑکی سے شادی کی تھی، مگر پھر ان دونوں نے سچ مچ کا گھر بسا لیا۔ میں کیا کر سکتی ہوں جبکہ میرے پاس تو نکاح کا سرٹیفکیٹ تک نہیں ہے۔ ماضی کو بھولنا چاہتی ہوں، ماضی کی یادیں ڈستی ہیں۔ جب کسی لڑکی کو محبت کرتے دیکھتی ہوں تو سوچتی ہوں ان کا بھی میرے جیسا انجام نہ ہو، اور کسی دن یہ بھی لڑکی کے اس محبت بڑے جھوٹے کھیل میں آ کر اپنے عزت و آبرو نہ گنوا دیں۔ جیم، کوئٹہ۔